बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शहबाज शरीफ ने आते ही अगले पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए और अवाम के लिए वो प्रोग्राम शुरू कर दिए जो कोई ना कर सका। एक मरतबा फिर शहबाज शरीफ ने इमरान खान की याद दिला दी। इमरान खान भी आवाम के लिए बहुत सारे फलाही मंसूबे शुरू कर रहे थे, लेकिन शहबाज शरीफ ने भी अब मिलकर मरीम नवाज़ के साथ बड़े बड़े प्रोग्राम्स शुरू किए हैं जिनमें आवाम को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। आवाम को यहाँ पर अब 40,000 तक की इमदाद मिलेगी। जिन लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया उनको अप्लाई का तरीक़ेकार बताया जाएगा, और जो लोग BISP प्रोग्राम से रेगुलर बेनिफिशरी बन के यहाँ से इमदाद ले रहे थे उनके लिए एक लेटेस्ट अपडेट भी आई है। उनको ये शायद अपडेट अच्छी ना लगे, लेकिन फिर भी आप लोग दोबारा से कोशिश करेंगे तो BSP प्रोग्राम में आपको दोबारा भी मौका मिलेगा और आप लोग दोबारा BSP प्रोग्राम में शामिल होकर एक मरतबा फिर 5 साल के लिए यहाँ पर इमदाद लेते रहेंगे। और हुकूमत का जो ये प्रोजेक्ट है, पहले BSP का ये इमरान खान के दौरे हुकूमत में एहसास कफ़ालत के तौर पर सामने आया और ये 5 साल के लिए हुकूमत ने शुरू किया। लेकिन अब इसका दौरे हुकूमत इमरान खान का भी गया, निगरान हुकूमत भी गई, शहबाज हुकूमत भी गई, दोबारा शहबाज हुकूमत आ चुकी है। तो अब नई तरीके से हुकूमत चाहती है कि इसको हम शुरू करें। तो यहाँ पर आपको अब ना सिर्फ रमज़ानुल मुबारक के इस महीने में रिलीफ पैकेज यानी कि मुफ्त आटा, दाल, चीनी, घी, ऑयल और दीगर एशिया मिलेंगी, बल्कि इसके साथ हुकूमत पाकिस्तान ने आप लोगों के लिए कुछ नकदी कैश भी रखा है। यहाँ पर ईद उल फितर के मौके पर आप लोगों को गिफ्ट हैम्पर भी मिलेंगे। गिफ्ट हैम्पर किन को मिलेंगे? मुफ्त आटा जो हुकूमत की जानिब से स्कीम शुरू की गई है, इसमें कौन कौन लोग मुस्तफ़ीद होंगे, सारी की सारी मालूमात आज की इस वीडियो में मौजूद है। आपने ये वीडियो ध्यान से देखनी है, सारी चीज़ों को समझना है और फिर अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने अप्लाई करना है। इंशाल्लाह आप लोगों को यहाँ पर फ़ायदा होगा। मज़ीद इन्फॉर्मेशन से पहले आप दोस्तों से गुजारिश करेंगे, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए ताकि हौसला अफजाई हो सके। यहाँ पर हमारी तरफ से जो भी अपडेट आती है वो हम ऑथेंटिक और दुरुस्त तहकीकात लेकर फिर आप लोगों को बताते हैं। जहाँ जहाँ से हमारे सोर्सेज़ हैं, हम देखते हैं कि ये वाकई ही प्रोग्राम आया तो तब आप लोगों को यहाँ पर आगाह करते हैं। तो यहाँ पर अब हुकूमत पाकिस्तान ने ईद उल फितर के मौके पर आप लोगों को सपोर्ट करने के लिए अमली इक़दामात शुरू कर दिए हैं। अब किसी भी ख़ानदान को तनहा नहीं छोड़ा जाएगा। हुकूमत की जानिब से बाकायदा कहा गया, जिन ख़ानदानों की माहाना आमदन 50,000 से कम है, यहाँ तक कि 60,000 से कम आमदन भी है ना, वो घराना भी इसमें शामिल होगा। इसमें मज़दूर तबका शामिल है, इसमें दिहाड़ीदार तबका शामिल है, इसमें वो तबका भी शामिल है जो सुबह काम करने के लिए जाता है और शाम को थक हार कर आता है और दर्जा चहारम का मुलाजिम है। यानी कि गवर्नमेंट जो मुलाजिम होंगे दर्जा चहारम के, उनको भी शामिल किया जाएगा। जो मुलाजमीन प्राइवेट हैं दर्जा चहारम के, उनको भी यहाँ पर शामिल किया गया है। हर ख़ानदान को यहाँ पर शामिल करने के लिए हुकूमत ने अच्छे इक़दाम किए हैं। तो जो ख़ानदान भी इसमें अप्लाई करेगा, इसमें शामिल होगा, उसको हुकूमत की जानिब से मुफ्त आटे का थैला रमज़ानुल मुबारक में दिया जाएगा और इसके साथ गिफ्ट हैम्पर भी दिए जाएंगे और 40,000 तक की जो इमदादी रकम है वो आप इन प्रोग्राम से हासिल कर सकेंगे। इसके साथ ही जो BSP प्रोग्राम के हवाले से शहबाज शरीफ की हुकूमत की जानिब से ऐलान किया गया है वो भी आप लोगों को बताते हैं और अप्लाई का तरीक़ेकार भी आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। लेकिन ये बात समझना ज़रूरी है कि BISP एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के नाम से ये पाकिस्तान में शुरू किया गया था और इस प्रोग्राम में बहुत सारे लोगों की कफ़ालत होती है। लेकिन हुकूमत हर 5 साल के बाद इसका दोबारा से जायज़ा लेने के लिए मुख्तलिफ़ टीमें मुकर्रर करती है या मुख्तलिफ़ आर्गनाइजेशन को हायर करती है और वो आर्गनाइजेशन आप लोगों के इलाकों में घर घर पहुँचती है, आप लोगों से मतलूबा क्वाइफ हासिल करती है और उसके बाद दफ्तर में जमा करवा देती है। और उसके बाद फिर PMT स्कोर मुकर्रर किया जाता है। जिसका गुर्बत का स्कोर कम होता है वो इस प्रोग्राम में शामिल हो जाता है, जिसका गुर्बत का स्कोर ज़्यादा है वो इस प्रोग्राम में आहिल नहीं होता।
یہاں پر کم سکور رکھنے والے جو افراد ہوں گے ان کو اہل کیا جائے گا۔ یہ ایک پیمانہ ہے غربت جانچنے کا جو حکومت استعمال کرتی ہے۔ تو یہاں پر غربت کا جو سکور ہے وہ کیسے مینٹین کیا جاتا ہے یہ بھی میں نے ایک ویڈیو میں ڈیٹیل سے بتایا ہوا ہے، تو وہاں سے جا کے اس کی آپ معلومات لے سکتے ہیں۔ تو یہاں سے آپ کو سروے کروانے میں یا آپ لوگوں کو معلومات دینے میں مسئلہ نہیں ہوگا۔ تو یہاں پر جو حکومت BSP پروگرام میں آپ لوگوں کو ریلیف دے رہی ہے، یہ 5 سال کے لیے ریلیف ہوتا ہے۔ آپ لوگوں کی ڈٹ کر حکومت کی جانب سے خدمت کی جاتی ہے۔ آپ کو ہر 3 ماہ کے بعد ایک نئی قسط جاری کر دی جاتی ہے، جس میں بچوں کا تعلیمی وظیفہ بھی علیحدہ سے دیا جاتا ہے۔ یہاں تک کہ حکومت یہ کام بھی کرتی ہے کہ جو اب شہباز شریف کی جانب سے شروع کیا گیا، شہباز شریف نے ایک طرف تو BSP پروگرام کی جو امدادی رقم ہے اس میں اضافہ کیا ہے، اور دوسری بڑی گڈ نیوز یہ ہے کہ شہباز شریف کی حکومت کی جانب سے پہلے بھی اس میں 2000 روپے کا اضافہ کیا گیا تھا ہر 3 ماہ کے بعد، اور 6 ماہ کے اندر 4000 کا، اور اب حکومت ایک مرتبہ پھر اس میں اضافہ کر رہی ہے، اور یہ اضافے کے بعد 10,500 روپے آپ لوگوں کو ملے گا، اور مزید اس میں اضافہ کیا جائے گا۔ اور دوسری طرف جو 70 لاکھ گھرانے تھے وہ 80 لاکھ گھرانے مشتمل ہوئے، اور اب حکومت 1 کروڑ سے زائد خاندان اس پروگرام میں شامل کرے گی۔ مزید 30 لاکھ خاندان بھی اس پروگرام کا حصہ ہوں گے، جن کو شہباز شریف کی حکومت کی جانب سے اور مریم نواز کی جو حکومت ہے اس کی جانب سے یہاں پر ان کی کفالت کی جائے گی، ان کو حکومت کی جانب سے ماہانہ جو امداد ہے وہ دی جائے گی، یہاں تک کہ بچوں کو تعلیمی وظیفہ بھی دیا جائے گا۔ اور یہاں پر شہباز شریف کی جو حکومت ہے اس نے ایک اور کام بھی کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ بچوں کا جو تعلیمی وظیفہ ہے اس میں اضافہ کر دیا ہے۔ یہ والی جو قسط ہے یہ آپ کو پہلے کی بنیاد پر ملے گی، جو آپ لوگوں کا پہلا ڈیٹا ہے اسی پر، اور آپ کی یہ قسط آپ لوگوں کو اپریل میں ملے گی۔ لیکن اس کے بعد جو نئی قسط ہے وہ حکومت نے بتایا کہ ہم جو نئی قسط دیں گے وہ اپڈیٹ کر کے دیں گے، جب سسٹم اپڈیٹ ہو جائے گا، جب آپ لوگوں کے سروے ہو جائیں گے یا آپ لوگوں کی ویریفیکیشن ہو جائے گی یا آپ لوگوں کی آن لائن حکومت رجسٹری کر لیتی ہے، تو تب آپ لوگوں کو یہاں پر نئی قسط ملے گی۔ تو اس کے لیے جن لوگوں نے پہلے پیسے لیے ہیں یا پیسے لے رہے ہیں، یا جو لوگ پیسے نہیں بھی لے سکے، ان سب خاندانوں کو اب اپلائی کرنا ہوگا، دوبارہ سے رجسٹریشن کروانی ہوگی۔ جب آپ لوگ دوبارہ سے رجسٹریشن کروائیں گے، اس پروگرام کا حصہ بنیں گے، تو آپ لوگوں کو حکومت کی جانب سے یہ امداد ملے گی۔ اگر آپ پہلے سے رجسٹریشن نہیں کروا سکے یا اس پروگرام میں شامل نہیں ہو سکے، تو آپ کو یہاں پر اب موقع دیا جا رہا ہے، تو اب آپ لوگ یہ کام کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے حکومت نے 3 ماہ کا وقت مقرر کیا ہے۔ سب سے پہلے تو BSP کے جو چیئرمین ہیں ان کو کہا ہے کہ آپ ان کا ڈیٹا کلیکٹ کریں، اس کے بعد ہم گھر گھر جو امداد یہ پہنچانے کا کام شروع کریں۔ تو جتنے بھی لوگ BSP پروگرام میں شامل ہوں گے ان کو حکومت کی جانب سے گفٹ ہیمپر بھی ملے گا، مریم نواز کی جانب سے جو اناؤنسمنٹ کی گئی تھی، جس میں مفت آٹا، دالیں، چینی وغیرہ شامل ہے۔ اور دوسری طرف شہباز شریف کی حکومت کی جانب سے جو یوٹیلٹی سٹور کی سبسڈی ہے وہ دوبارہ سے بحال کر دی ہے۔ اب ہر یوٹیلٹی سٹور پر آپ قومی شناختی کارڈ دکھا کر جو سبسڈی ہے وہ لے سکیں گے۔ اس میں 2 سبسڈی شامل ہوگی، ایک جنرل سبسڈی اور دوسری رمضان سبسڈی۔ تو اس کے علاوہ جو BSP کی پیمنٹ ہے یہ حکومت بڑھا رہی ہے۔ اب آپ لوگوں کو BSP پروگرام سے پہلے صرف 36,000 ملتے تھے، لیکن اب حکومت کی جانب سے 40,000 تک کی جو امداد ہے BSP پروگرام سے وہ تمام صارفین کو دی جائے گی، اور اس کے ساتھ ہی جو بچوں کے تعلیمی وظائف ہیں اس میں بھی اضافہ کیا جائے گا، اس میں بھی آپ لوگ اضافی پیمنٹ لیں گے۔